तेरो नाम ईश्वर तेरो नाम। जो शख्स शास्त्र के अहकाम की परवाह न करके अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने में लगा रहता है, वो न कमाल हासिल करता है और न मसरत, न मंजिल मकसूद। लिहाजा मुक़द्दस किताबों ही को मयार करार देना चाहिए, उनके ज़रिए ही तुझको मालूम करना चाहिए कि तुझे क्या करना चाहिए, इसलिए तू शास्त्रों के ज़रिए अमल कर। उसके बाद अर्जुन ने कहा, ऐ कवि बाजू वाले, ऐ अंतर्यामी, ऐ वासुदेव, मैं तर्क दुनिया यानी सन्यास और तर्क अलायक यानी त्याग के राज को अलग अलग जानना चाहता हूं। श्री कृष्ण ने कहा, ख्वाहिश आलूद अमल को छोड़ना सन्यास कहलाता है और तमाम आमाल के फल को छोड़ना त्याग यानी तर्क अलायक है। कुछ आरिफों का कौल है कि अमल नुक्स वाला है, इसलिए उसको बिल्कुल छोड़ देना चाहिए, और कुछ कहते हैं कि कुर्बानी, खैरात, रियाजत वगैरह अमल तर्क करने के काबिल नहीं हैं। लेकिन ऐ अर्जुन, दस्तकशी यानी त्याग के बारे में मेरा फैसला सुन। ऐ इंसानों में अफजल, दस्तकशी 3 तरह की कही गई है। कुर्बानी, खैरात, रियाजत वगैरह अमल को तर्क नहीं करना चाहिए, इन अमल को करना ही चाहिए। नजराना, खैरात और रियाजत के काम रूह को पाक करने वाले हैं, मगर फल और ताल्लुक का ख्याल छोड़कर उनको करना चाहिए। लिहाजा कुर्बानी, खैरात वगैरह अमाल को भी लगाव रखे बगैर नतीजे को तर्क करके सिर्फ दुनिया को चलाने के लिए करते रहना चाहिए। ऐ अर्जुन, इस तरह ये मेरा यकीनी फैसला है और यही सबसे अफजल है। जब तक जिस्म है, कर्म यानी अमल नहीं छूट सकते। सन्यासी यानी तारिक भी मुकम्मल तौर पर अमल को तर्क नहीं कर सकते। इसलिए जिसने अमल को न छोड़कर सिर्फ अमल के नतीजे, फल और जजा को तर्क किया है, वही सच्चा दस्तकशी करने वाला है, त्यागी है। ख्वाहिश रखने वाले सन्यासी यानी तारिक को 3 तरह का फल मिलता है। अच्छे अमल हों तो जन्नत में आयशो ऐशरत करता है, बुरे अमल हों तो दोज़ख में दुख उठाता है, और मखलूत अमल हों तो इस दुनिया में आदमी की जौन में आता है, जिसमें मसरत भी है और गम भी है। सिफात के लिहाज से इल्म, फ़ैल और फ़ाइल। हकीकी इल्म वो है जिससे मुख्तलिफ जानदारों और चीज़ों में से एक गैर तगय्युर पजीर वजूद को देखा जाता है। इस हकीकी इल्म को तू रोशन सिफत जान। हरकी इल्म वो है जिससे जुदा जुदा वजूद देखे जाते हैं, उसको हरकत सिफत जान। तारीक इल्म वो है जो एक जुज़्व को कुल समझकर उसमें ही फंसा रहता है, उसको जुल्मत पसंद जान। उसमें हकीकी मकसद को जाने बगैर नहायत तंग नजरी से महदूद वजूद को मुहीत अशिया जाना जाता है। ऐ अर्जुन, सात्विक अमल यानी हकीकी अमल वो है जिसमें फल की ख्वाहिश न हो, नतीजे की ख्वाहिश न रखने वाला इंसान, जो दिल में न तो रग़बत और नफरत रखकर बगैर लगाव के अपने फर्ज के मुताबिक जो मुकर्ररा अमल करता है, उस फ़ैल को सतोगनी फ़ैल यानी रोशन सिफत फ़ैल कहते हैं। राजसी अमल यानी हर की अमल वो है जिसमें फल की ख्वाहिश हो। नतीजे की उम्मीद रखने वाला मुअज़्ज़ज़ इंसान इंतहाई कोशिश से जो अमल करता है, उसको रजोगनी यानी हरकत सिफत फ़ाइल कहते हैं। तामसी अमल यानी तारीक अमल वो है जिसमें नफ़ा, नुकसान और नतीजा वगैरह कुछ नहीं देखा जाता। वो इंतहाई मोह के सबब इन बातों पर गौर किए बगैर किया जाता है कि उसका अंजाम क्या होगा।
اپنی طاقت کتنی ہے، اس کے کرنے میں کس کی تباہی، بربادی یا قتل ہوگا یا نہیں، ایسے فعل کو تموگنی فعل یعنی ظلمت پسند فعل کہتے ہیں۔ ساتوک فاعل وہ ہے جو کام کرے اور تعلق نہ رکھے، اس کو لگاوٹ نہیں رہتی، جو میں اور میرا و تیرا نہیں کہتا، کام میں کامیابی ہو یا نہ ہو اس کا دل میں کوئی خیال لائے بغیر استقلال اور ہمت سے کام کرتا ہے، اس کو ستوگنی فاعل کہتے ہیں۔ راجسی فاعل وہ ہے جو کام کرے اور تعلق اور لگاوٹ رکھے اور خواہشات میں مبتلا ایسا شخص کامیابی کے وقت بے حد مسرور ہوتا ہے اور ناکامی کے وقت بے حد رنجیدہ ہوتا ہے۔ ایسا شخص عمل سے نتیجہ پانے کا آرزومند ہوتا ہے، نتیجہ نہ پانے پر قاتل اور غفلت پسند ہوتا ہے۔ ایسا راجسی فاعل یا حرکی عامل کہلاتا ہے۔ تامسی فاعل وہ ہے جو ضدی، سرکش، متلون مزاج، غیر مہذب، مغرور، ٹھگ، دوسروں کا نقصان کرنے والا، قابل مغموم طبیعت اور ڈھیلا یعنی گھڑی بھر کے کام کو مہینے بھر میں کرنے والا فاعل تموگنی عامل یا ظلمت پسند عامل کہلاتا ہے۔ صفات کے لحاظ سے عقل، مستقل مزاجی اور مسرت۔ اے دھننجے، عقل، مستقل مزاجی اور مسرت کے بھی صفات کے مطابق جو 3 قسم کے مختلف راز ہوتے ہیں، ان سب کو تجھ سے کہتا ہوں سن۔ ساتوک عقل وہ ہے جو کارکردنی اور ناکردنی اور دھرم ادھرم کو سمجھتی ہے کہ کون سا کام کرنے کے قابل ہے اور کون نہ کرنے کے قابل ہے، کس سے ڈرنا چاہیے اور کس سے نہیں ڈرنا چاہیے، کس سے بندش ہوتی ہے اور کس سے نجات۔ اے پارتھ، وہ عقل رجوگنی ہے جس سے دھرم اور ادھرم کا، اچھے اور برے عمل کا فیصلہ یقینی نہیں ہوتا۔ اے پارتھ، وہ عقل تاریکی ہے جو تموگن میں پھنس کر دھرم کو ادھرم سمجھتی ہے اور سب باتوں میں الٹی سمجھ کر دیتی ہے۔ اے پارتھ، ساتوک مستقل مزاجی وہ ہے جو یوگ میں قائم رہے۔ راجسی مستقل مزاجی وہ ہے جو دھرم، اخلاق، کام یعنی جنس اور ارتھ یعنی اقتصادیات میں خواہان ثمر ہوتی ہے۔ تامسی مستقل مزاجی وہ ہے جس سے جاہل، شہوانی مسرت، کاہلی، خوف و رنج اور پریشانی و ندامت سے بھی رستگاری حاصل نہیں کر پاتا بلکہ ان میں مبتلا رہتا ہے۔ اب اے بھرت خاندان میں افضل ارجن، میں مسرت کی بھی 3 قسمیں بتاتا ہوں، سن۔ جو ابتدا میں تو زہر کے مانند محسوس اور معلوم پڑتی ہے لیکن آخر میں تریاق کے مانند، یہ روح کے لیے فرحت بخش عرفان کا نتیجہ ہے۔ یہ ساتوک مسرت ہے۔